हम शुरू करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये जो कुरान हमें आज इसकी तौफीक दी है पढ़ने की, तो उसकी पहली जो सूरत है सूरत फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ़ें अल्लाह ताला ही के लिए हैं जो तमाम मखलूक का परवरदिगार है, यानी पालने वाला है। जितनी भी तारीफ़ें हैं अल्लाह ताला की हैं और किसी की नहीं है। अच्छा, हमद मैं आपको बताऊं कि वो होती है जो सिर्फ अल्लाह की तारीफ़ ही की जाए और किसी की तारीफ़ नहीं होती। हमद सिर्फ अल्लाह के लिए। और फिर रब्बिल आलमीन, आप पहली आयत में देखें कि दोनों लफ्ज़ जो है वो इस्तेमाल हो गए, अल्लाह भी और रब भी। तो दो रब जो है वो जैसे पुराने ज़माने में जो फ़िरौन वगैरह थे, जितने बादशाह गुजरे, वो अपने आप को रब कहते थे कि हम पालने वाले हैं। तो जो भी पालता है ना उसको भी रब कहते हैं अरबी में, कि पालने वाले को। तो जैसे जो है वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब उनकी वालदा पाल रही थी तो उन्होंने कहा था कि मुझे पालने वाला कौन है? तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा बाप। तो उसने कहा मेरे बाप को पालने वाला कौन है? उसका रब कौन है? उसने कहा उसका बाप। उसने कहा तुम्हें कौन पालता है? तुम्हारा बाप। तो वो इस तरह वो पूछते जा रहे थे। तो वो कह रही थी कि तुम ये किन बातों में पड़ गए हो कि सब को जो जिसको पालता है वो उसका रब होता है। तो फिर उन्होंने देखे, अभी बचपन आया तो सवाल क्या किया था कि फिर सबका रब कौन है? फिर सबको कौन पाल रहा है? यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जिनको चुना है उनको शुरू से ही एक ऐसी तालीम दी जाती है कि जिससे उनका दिमाग दिल सब काम कर रहा होता है, जिनको राह पे लाना होता है अल्लाह ने। तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम जो तारीफ़ें हैं वो अल्लाह ताला की हैं। अर्रहमान अर्रहीम, के जो रहमान भी है और रहीम भी है। तो रहमान क्या सिफ़त है कि जो अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी कायनात में अपनी रहमतें जो बिछा दी हैं ना, वो सब के लिए है कि ये दुनिया जो है ना, ये दुनिया क्योंकि इसने फना हो जाना है तो इसकी कोई वैल्यू नहीं है, और इसकी कीमती से कीमती चीज़ भी है, इसके जो ख़जाने भी हैं, इसके जितनी भी अल्लाह ताला ने नेमतें बनाई हैं ना, वो पूरी दुनिया को दे डाली हैं। ये उसकी रहमानियत है कि वो जब बारिश करता है तो काफिर भी उससे फ़ायदा उठाते हैं और मुसलमान भी उससे फ़ायदा उठाते हैं। सूरज निकलता है तो उससे सब फ़ायदा उठाते हैं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़त है। लेकिन रहीम यानी कि रहम करता है। रहम का इस तरह है कि देखें, जब कोई गुनाह करता है ना, और फिर अल्लाह तबारक व तआला जो कहते हैं कि जो आसमान से ज़मीन तक जो है वो गुनाह कर ले और फिर मेरी तरफ आए तो मैं उसको माफ़ कर देता हूँ, उस पर रहम करता हूँ मैं। तो रहम ये भी है कि अल्लाह के पास जब सारे लोग इकट्ठे होंगे क़यामत के बाद, तो अल्लाह की मर्ज़ी है उसकी जो भी जिस पे रहम आए कि उसके जो भी अमाल हैं उन पे अल्लाह तबारक व तआला कितनी ज़्यादती करता है, कितना उसको बढ़ाता है, ये उसका जो है वो रहम है अल्लाह का। तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि अर्रहमान अर्रहीम। अच्छा देखिए, दो ये आयतें, इनमें दो सिफ़तें या जो भी सिफ़तें हैं सारी वो बयान करने के बाद कि अल्लाह क्या है, उसकी हम्द क्या है, अर्रहमान क्या है, रहीम क्या है, ये दो आयतें बयान करने के बाद अल्लाह ने अपनी एक और सिफ़त फिर बयान की कि वो कौन होगा तुम्हारा रब, मालिक यौमिद्दीन, वो आखिरत के दिन का मालिक होगा। उस दिन कोई नहीं होगा, यहाँ तक कि जो मौत का फरिश्ता है वो उस दिन अपनी जान अल्लाह के हवाले कर देगा कि आज मेरी जान भी आपके हवाले है। यानी एक वक्त आएगा, एक हशर के वक्त में एक टाइम ऐसा भी आएगा कि कोई जिंदा नहीं रहेगा। जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ये इज़राईल अलैहिस्सलाम, अल्लाह के जो ख़ास फरिश्ते हैं, वो सारे के सारे जो है उनको मौत आ जाएगी। एक वक्त ज़रूर ऐसा आना है कि एक कितने फरिश्ते हैं, कहते हैं कि एक एक आसमान पर इतने फरिश्ते हैं कि उनको गिना नहीं जा सकता। जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि मैं जब ऊपर देखता हूँ तो एक अंगूठा रखने की भी जगह खाली नहीं है, कि कोई जगह खाली हो, इतने फरिश्ते हैं। तो आप सोचें कि सबको मौत आ जाएगी, सबको मौत आ जाएगी। उस वक़्त फिर अल्लाह कहेगा कि आज दुनिया के बादशाह कहाँ गए? आज जो दुनिया में अपने आप को बादशाह कहते थे, आज बताओ वो किधर हैं? आज सिर्फ़ और सिर्फ मैं मालिक हूँ और वहदहु ला शरीक हूँ, मेरा कोई शरीक नहीं है। आज मैं अकेला हूँ, लाओ आज कहाँ है जो अपने आप को दुनिया में बादशाह कहते थे। तो ये भी सोचें कि जो 3 आयतें हैं ना सूरत फातिहा की ये शुरू की, इसमें आप गौर करें कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी सिफ़तें बयान करने के बाद कहा है कि ये अल्लाह की सिफ़ात हैं। फिर उससे कहो कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि ए अल्लाह, यानी ये तमाम सिफ़ात के जो आप मालिक हैं, तो ये सब कह के तो फिर अल्लाह तबारक व तआला खुद समझा रहे हैं कि फिर मेरे से क्या दुआ करो कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, कि अल्लाह हमें जो है वो सीधा रास्ता दिखा दे। तो ये हैं वो 3 आयतें, और उसके बाद फिर एक सेंटर की जो आयत है, फिर अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि इस पर अमल करना है तुम लोगों ने। ये तो हो गई सारी तारीफ़ें ना अल्लाह की कि अल्लाह क्या है। बदीउस समावाति वल अर्ज़ व इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून,
यानी वही सब कुछ करने वाला है, आसमानों और ज़मीनों को बनाने वाला है। फिर तुम लोगों ने कहना है कि अल्लाह तबारक व तआला मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ये जो है ना, ये एक सेंटर की आयत है, इसको याद रखना है। ये है वो असल सबक जो हमें सूरत फातिहा में दिया गया कि देखो किसकी इबादत करनी है, सिर्फ इय्याक नअबुदु, सिर्फ उसी की इबादत करनी है, व इय्याक नस्तईन, और उसी से मदद मांगनी है, किसी और को मेरा शरीक ना बनाना। ये शुरू में ही सबक दे दिया गया। और सबक भी कहाँ दिया? सूरत फातिहा में, जो हर वक्त हम नमाज में पढ़ते हैं। तो इसका मतलब है ये तमाम चीज़ें हम हर वक्त जब नमाज में खड़े होते हैं तो ये वादे करते हैं अल्लाह से कि अल्लाह, हम ये दिल से कह रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें आपके लिए हैं। और रहमान और रहीम, हम मानते हैं कि आप रहमान हैं और अर्रहीम भी हैं। हम ये चीज़ें मानते हैं और फिर उसके बाद हम इस बात पर भी ईमान लाते हैं कि मालिक यौमिद्दीन, कि आप जो हैं वो आखिरत के दिन के मालिक हैं। उस दिन सिर्फ और सिर्फ आपकी कुर्सी होगी और कुछ नहीं होगा। फिर हम ये सब इकरार करके कहते हैं कि इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। और ये कौन सिखा रहा है? ये रब ही सिखा रहा है कि देखो ये चीज़ें करोगे और मुझसे मदद मांगोगे, मेरी ही इबादत करोगे, किसी को मेरा शरीक नहीं करोगे, तो फिर तुम्हारी बचत है, वरना नहीं। ये पहला सबक तुम्हें दे दिया गया और तुम्हारी झोली में ये सूरत फातिहा रख दी गई कि हर वक्त ये पढ़ो और गौर व फिक्र से पढ़ो नमाज में खड़े होकर। और आप सोचिए कि जब अल्लाह ने ये हमें सबक इसमें इतने सिखाए हैं और इसको नमाज में रख दिया, क्यों? क्योंकि हर वक्त ये बात याद रखो। तो इसका मतलब क्या हुआ कि नमाज कितने ध्यान से पढ़ने वाली चीज़ है। एक नमाज है जिसमें हम खड़े होकर ये हर वक्त इतनी बड़ी बड़ी बातें अल्लाह से करते हैं। और अगर हमें नमाज में पता नहीं है कि हम ये क्या कह रहे हैं, तो उस नमाज का भी हमने क्या करना है? तो जब तक हम इस बात को सोचेंगे नहीं कि अल्लाह हमसे क्या वादे ले रहा है, हमें क्या बता रहा है कि ये वादे करो कि इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, हम किसी की मदद नहीं मांगेंगे और हम आपकी ही इबादत करेंगे। और उसके बाद फिर आपने कहना है कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अल्लाह, फिर यही हो सकता है, अल्लाह कहता फिर ये कहो कि अल्लाह बस फिर ये है कि हमें वो सिरात मुस्तकीम दिखा दे, उसकी तलब करो मेरे से, कहो कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, दिखा दे हमें सिरात मुस्तकीम। क्या है वो सिरात मुस्तकीम? वो सिरात मुस्तकीम ये कुरान ही है। इसको थाम लेंगे तो इसका मतलब है कि हमने एक रास्ते को, एक डायरेक्शन को अपना लिया, और ये जो डायरेक्शन है ना, ये सीधी जो है ना, ये अर्श के साथ जाके मिलती है इसको जिसने अपना लिया। इसलिए ये दुआ करो कि हमें अल्लाह ताला इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें वो सिरात दिखा, वो रास्ता दिखा। और ये सिरात वही है, मैं आपको बताऊं, जिसने इसको अपना लिया, इस पे गौर व फिक्र करता रहा और रोज़ाना इसको टाइम दिया कुरान पाक को, तो वो यही वो रास्ता है जो हम इस पे चलकर पुल सिरात का रास्ता भी पार कर लेंगे। और वो सबसे मुश्किल रास्ता है पुल सिरात का। हम पढ़ते हैं ना कि वो तलवार की धार से भी बारीक है। हमें समझाया गया है कि वो कितना मुश्किल रास्ता है, उस पर से गुजर जाए, और उस पर से जो गुजरेगा वो इस तरह ही गुजरेगा कि जो मांगेगा हिदायत, जो कहेगा कि मुझे सिरात मुस्तकीम दिखाए अल्लाह, फिर अल्लाह ने बता दिया कि देखो एक तो सिरात मुस्तकीम है, दो रास्ते हैं। अगला रास्ता किसका है कि उस रास्ते से पनाह भी साथ ही मांग लो कि सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, रास्ता उनका ही दिखाना अल्लाह जिन पर तूने बड़ी नेमतें की हैं। अच्छा, नेमत कौन सी है सबसे बड़ी? वो भी ये कुरान कि अल्लाह ने जिन पे नेमतें की है ना। यानी अब देखें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला जिससे खुश होते हैं, जिससे राजी होते हैं, उसको दीन का काम सिखा देते हैं। उसे ये नहीं होता कि उसे महल बना दे, ज़रूरत तो उसे भी होती होगी ना कि बड़ा सा घर हो और गाड़ी हो, ये हो, ज़रूरत तो होती होगी, लेकिन वो नहीं मांगता। जो हिदायत की तलब करता है ना, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, जो कहता है अल्लाह मुझे वो रास्ता दिखा, तो अल्लाह कहता है कि फिर ये भी कह दो कि देखो सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, जिन पे मैंने अपनी नेमतें की हैं ना। नेमतें किन पे की हैं? देखें, इतनी बड़े लोग हैं, नेमतें जिन पे की हैं वो पैगंबर हैं, वो हमारे आखिरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, फिर सहाबा इकराम हैं, फिर वो सारे अल्लाह के दोस्त, सालिहीन, शुहदा, सादिकीन, जितने भी लोग हैं, देखिए उन पे नेमतें की हैं। वो वाली नेमतें है इंसान मांग और कह के गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दालीन, और फिर आमीन भी कह दो, आमीन कह दो, इस पे मोहर लगा लो कि उनका रास्ता ना अल्लाह दिखाना जिन पे तूने गजब किया है या करेगा तू गजब, उनका रास्ता ना दिखाना जो तेरे रास्ते से भटक गए और अंधेरियों में चले गए और जो मानने को तैयार ही नहीं है कि ये सीधा रास्ता है। यहाँ तक कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि ए नबी, आप जो है ना हमसे कोई कंप्रोमाइज़ कर लें, ना आप हमारे बुतों को बुरा कहें, ना हम आपके अल्लाह को बुरा कहें।
یعنی ماننے کو کسی طریقے سے تیار ہی نہیں ہے کہ یہ، حالانکہ یہ وہ لوگ ہیں جو انکار کرتے تھے، اور آج بھی بہت سارے لوگ ہیں جو انکار کرتے ہیں، یہ وہ لوگ انکار کرتے تھے جن کو پہلے کتابیں دی گئیں، جن کی کتاب میں کہا گیا ہے کہ جو ہے وہ اللہ ایک ہے اور ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئیں گے، جن کی کتاب میں خوشخبریاں دی گئی ہیں، مانتے کون نہیں ہیں اور ایمان کون لائے ہیں؟ جو مشرکین تھے، جن پہ کوئی کتاب ہی نہیں اتری، جو بتوں کو مانتے تھے۔ تو یہ اللہ کی رحمت ہے جس پر ہو جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر آخر میں کہا کہ پناہ مانگو اس طرح، اور یہ ہر وقت اپنی نماز میں چیزیں کہو اور سمجھ کر کہو، جس کو پتہ ہی نہیں ہے، اور پتہ کس کو چلے گا؟ جو خشوع و خضوع سے نماز پڑھے گا، جو روز ہی اپنی نماز کو سنوارنے کی کوشش کرے گا۔ اب دیکھیں نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی نہیں اتنی بڑی بڑی باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دی کہ دیکھو جو فجر کی نماز پڑھے گا نا، اور اس طرح پڑھے گا جس طرح بتائی ہے اللہ نے، تو ظہر تک اس بیچ میں جتنے گناہ ہوئے معاف، پھر ظہر سے عصر تک اس طرح نماز پڑھنی ہے سمجھ کے، اگلی نماز کو اور کوشش کرنی ہے میں سنواروں، تو پھر اس کا ظہر سے عصر تک کے گناہ معاف، اس طرح آگے آگے جتنی نمازیں پڑھے گا اس کے وہاں تک کے گناہ معاف، یعنی ساتھ ساتھ کلیئر ہوتا جا رہا ہے انسان۔ کتنا پیارا راستہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا دیا۔ اور پھر ایک اور بات آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو یہودی ہیں اور یہ جن پہ مغضوب اللہ تبارک و تعالیٰ ہوئے ہیں کہ اپنا غضب ہے، اور وہ جو یہود ہیں یا نصارہ ہیں، یہ دونوں ہی یہ جو راہ بھول گئے اللہ کی جو اللہ نے بتائی تھی، تو یہ ہماری 3 چیزوں سے حسد بہت کرتے ہیں۔ ایک تو یہ آمین جو ہم کہتے ہیں، اس پر وہ بڑا حسد کرتے ہیں، تو آمین کہنی چاہیے، یہاں تک کہ آپ کوئی بھی دعا پڑھتی ہیں آمین کہیں، جو بھی کہتی ہیں آمین نہیں آپ کہتی، تو پھر شیطان بھی خوش ہوتا ہے اور یہ لوگ بھی ہم سے حسد کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ نہ کہیں۔ ایک ہمارے قبلہ سے بڑے یہ حسد کرتے ہیں کہ ہمارا قبلہ کیا تھا؟ بیت المقدس تھا، اور پھر بدل گیا اور قبلہ بن گیا جو ہے وہ خانہ کعبہ، اس کی طرف ہمارا رخ کر دیا اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اچھا، تیسری جو چیز ہے وہ یہ تھی، ابھی میرے ذہن میں آئی ہے، ایک تو قبلہ تھا اور دوسرا یہ جو آمین ہم کہتے ہیں، تیسرا کہ ان کو دن ایک دیا گیا جس کی انہوں نے ویلیو نہ کی۔ ہمیں دن دیا گیا جمعہ، ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ سے قبول کیا اور جمعے کا دن ہمیں مبارک ملا۔ یہ 3 چیزوں سے یہ حسد کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ میں اور آپ ہم سب جو ہے یہ صراط مستقیم پر لگے، جو کہ آج ہم شروع کرنے لگے ہیں، صراط مستقیم پر چلنا ہی ہم شروع کرنے لگے ہیں، کہ ہم کوشش کرنے لگے ہیں کہ یا اللہ پاک ہمیں صراط مستقیم پر ہی چلانا۔ پھر ہے ہم سورۃ بقرہ اللہ کے فضل و کرم سے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ حروف مقطعات ہیں جن کی سمجھ صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، ہمارے پاس نہیں ہے۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے شروع میں ہی، سورۃ بقرہ کے شروع میں ہی کہہ دیا کہ اے میرے بندو، تم یہ کتاب پڑھنے لگے ہو تو دیکھو اس میں شک نہ کرنا، اس میں کسی قسم کا اپنے دل میں کوئی شک، کوئی وہم، کوئی شیطان نہ تمہارے دل میں ڈال دے۔ پاک جو پاک دل ہے نا، پاک دل وہ لے کر چلو۔ پاک دل کیسے ہوگا میں آپ کو بتاؤں۔ پاک دل ہمارا ایسے ہوگا کہ ہم کسی چیز اور پہ نہ چلیں۔ قرآن پڑھنے لگے ہیں، ذہن کو خالی کر دیں۔ آپ بالکل کوئی نہیں ہے شیعہ، آپ بالکل کوئی نہیں ہے سنی، آپ کسی فرقے سے کوئی تعلق نہیں رکھتی، میں بھی نہیں رکھتی۔ ہم ایک صاف تختی جیسا ذہن لے کر جو ہے وہ قرآن پڑھنے لگے ہیں، پھر اس پہ اثر اپنا کرے گا یہ قرآن، بالکل۔ تو اب یہ قرآن ہے، ایک بہت بڑی نعمت ہے، تو اس کو دیکھو، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پھر جو شک کے ساتھ پڑھے گا وہ کامیاب نہیں ہوگا، جو وہم کرے گا کہ یہ صحیح ہے یا نہیں تو وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ ایک یقین دل میں کرنا ہے۔ ہم لوگوں نے دیکھے وہ یقین بنانا ہے عین الیقین، جیسے کہ ہم نے جنت دیکھ ہی لی ہے، جیسے ہماری آنکھوں نے جہنم دیکھ ہی لی ہے۔ کیوں دیکھ لی؟ کیونکہ ہمارے رب نے ہمیں قرآن میں کہا ہے، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں پیغام دیا ہے، تو اس لیے ہم شک نہیں کریں گے کیونکہ یہ باتیں ساری سچی ہیں۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، اور دیکھیں جو متقین ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، ان کے لیے ہی ہدایت ہے، باقی لوگوں کے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے۔ قرآن پڑھ پڑھ کے اس سے سیکھیں، تجوید سے سیکھیں، اس پہ لیکچر دیں، لیکن اگر ان کے دل میں رب کا خوف نہیں ہے، ہر کام کو وہ اپنی مرضی سے کر رہے ہیں، تو ان کے لیے کوئی ہدایت نہیں ہے۔ ہدایت ان کے لیے متقین جو ڈرتے ہیں اللہ سے۔ اور ڈرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مطلب یہ کہ اللہ نے اب جو ہمیں ساری چیزیں، احکام، اپنے قانون ہمیں بتا دیے ہیں، ہم ان سے باہر نہیں نکلتے۔ اب یہ بات نہیں ہے کہ ہم اللہ سے ڈرتے ہیں، ہم بہت ڈرتے ہیں، ہائے ہمیں تو بہت ڈر لگتا ہے، لیکن جب کوئی ایسی بات آ جائے تو ساری اللہ کی کتاب ایک طرف اور ہماری خواہشات ایک طرف، کوئی فائدہ نہیں۔
تو اللہ سے جو ڈرتے ہیں اور پریکٹیکلی اس کو کرتے ہیں تو وہ کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیبی، یہ لوگ ایسے ہوتے ہیں، یہ وہ ایمان والے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اللہ پر، الذین یؤمنون بالغیبی، غائب طور پر اللہ پر ایمان رکھتے ہیں۔ اللہ کو دیکھا نہیں ہوتا، وہ یہ نہیں کہتے کہ جب تک ہم اللہ کو کھلے طور پر نہیں دیکھ لیں گے ہم ایمان نہیں لائیں گے، تو بغیر دیکھے جو ایمان لائیں گے۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میرے بعد وہ لوگ جو مجھے بھی نہیں دیکھ رہے، مجھے بھی نہیں پایا، جنہوں نے وہی اترتے بھی نہیں دیکھی لیکن اس کتاب کو دیکھیں گے اور ایمان لے آئیں گے، تو غائب پر ایمان لے آئیں گے۔ تو الذین یؤمنون بالغیبی، وہ لوگ جو لوگ غیب کی حقیقت پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور ہم نے جو کچھ روزی انہیں دی ہے اسے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ یعنی یہ اللہ نے ہمیں قانون بتا دیا ساتھ ساتھ کہ ایمان والوں کی صفتیں کیا ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں ہم جو قرآن پڑھ رہے ہیں نا اس وقت جو ہم نے پہلی سورۃ بقرہ کی 5 آیات ابھی یہ پڑھنی ہے نا، یہ ایمان والوں کے لیے ہیں۔ اب آپ ذہن میں رکھیں کہ ایمان والوں کی خوبیاں ہم پڑھ رہے ہیں، یہ ہے وہ ایمان والے لوگ۔ اگر تو یہ خوبیاں ہم میں ہیں تو پھر ہم ایمان والے ہیں، ورنہ پھر نہیں ہیں۔ تو اس میں اللہ نے کہا کہ وہ کیسے ہیں؟ ایک تو وہ غائب پر ایمان رکھتے ہیں، دوسرا نماز قائم کرتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں، قائم کرتے ہیں۔ میں نے نماز پڑھی ہے تو میں غلط کام نہیں کوئی کروں گی، ٹھیک ہے نا، تو میں کیونکہ میں نمازی ہوں، میں اللہ سے ڈرتی ہوں، میں نے اللہ کے دربار میں پھر دوبارہ کھڑی ہونا ہے، ٹھیک ہے، اور ہم نے اسے جو کچھ دیا ہے وہ انہیں جو بھی ہم نے روزی دی ہے وہ اللہ کی راہ میں اس میں سے خرچ کرتے ہیں، دبا کے نہیں بیٹھ جاتے۔ اگر یہ صفت ہے، نماز قائم ہم کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد اللہ ہمارے پاس جو بھی کچھ ہے جتنا بھی ہے اس میں سے ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، دبا کے نہیں بیٹھتے ہم، اور پھر دبا کے بیٹھیں گے تو وہ ہمارے مرنے کے بعد دوسروں کے کام آئیں گے، ہمارے کسی کام نہیں آنے والے، تو وہ خرچ کرتے ہیں۔ یہ بھی ایمان والوں کی خوبی ہوگی۔ پھر والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ هم یوقنون، وہ لوگ جو اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں جو تم پر نازل ہوئی اور ان تمام کتابوں پر جو تم سے پہلے نازل ہو چکی، اور آخرت پر بھی ان کے اندر یقین ہے۔ یہ ہے وہ یقین، دیکھیں آپ پڑھتے جائیں کہ وہ آخرت پر بھی ایمان رکھتے ہیں، وہ مرنے کے بعد اٹھنے پر ایمان رکھتے ہیں، وہ تمام کتابوں پر ایمان رکھتے ہیں۔ جب بھی کوئی ایسے یہود و نصارہ سے بحث ہو تو آپ کہیں کہ ہم تو آپ کی کتابوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں۔ کیوں رکھتے ہیں؟ کیونکہ ہمیں ہمارے رب نے کہا ہے اولئک علی ھدی من ربہم، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے پروردگار کے راستہ پر ہیں اور یہی کامیابی پانے والے ہیں۔ جو ہم نے دیکھیں 5 آیتیں ہو گئیں کہ اللہ نے ہمیں بتا دیا شروع میں ہی کہ یہ لوگ ہیں جو ایمان والے، یہ ان کے اندر چیزیں پائی جائیں گی جو 5 ان آیات میں بتائی ہیں، تو وہ فلاح پانے والے ہیں۔ اب آگے آ جائیں کہ ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، بلا شبہ وہ لوگ جنہوں نے انکار کی، راہ اختیار کی، ان کے لیے یکساں ہے کہ تم انہیں خبردار کرو یا نہ کرو، وہ ماننے والے نہیں۔ ان کے دلوں کانوں پر اللہ نے مہر لگا دی ہے، ان کی آنکھوں پر پردہ پڑ گیا ہے۔ سو جن لوگوں کا یہ حال ہو چکا ہے وہ کبھی ہدایت پا سکتے ہیں، ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے، وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ ایمان نہیں رکھتے، وہ اللہ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، حالانکہ وہ خود ہی دھوکے میں ہیں۔ ان کے دلوں میں روگ ہے، بس اللہ نے انہیں اور زیادہ روگی کر دیا ہے، اور ان کے لیے دردناک عذاب اور لازم ہے، اس دردناک عذاب ان کے لیے لازم ہے، اس لیے کیوں؟ کیونکہ وہ جھوٹے ہیں، بما کانوا یکذبون، کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ کیونکہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ جب ان لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ ملک میں خرابی نہ پھیلاؤ تو کہتے ہیں کہ ہم تو سنوارنے والے ہیں۔ یاد رکھو یہی لوگ خرابی پھیلانے والے ہیں، اگرچہ یہ جہل و سرکشی سے اپنی حالت کا شعور نہیں رکھتے۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان کی راہ اختیار کرو جس طرح اور لوگوں نے اختیار کی، تو کہتے ہیں کہ ہم بھی اسی طرح ایمان لائیں، ہم اس طرح ایمان لے آئیں جس طرح بیوقوف ایمان لائیں۔ خبردار یہی بیوقوف ہیں لیکن سمجھتے نہیں۔ اب ہم یہ کن کی خوبیاں پڑھ رہے ہیں؟ یہ بھی ان کی خوبیاں ہیں جو کافر ہیں، جو منکر ہیں، یہ منافق ہیں۔ یعنی ایسے لوگ ہیں کہ جو منافق ہیں، دل میں کچھ ہے اور زبان پر کچھ ہے، ایسے لوگ جو ہیں وہ جب انہیں سمجھایا جائے تو وہ کہتے ہیں ہم تو جانتے ہیں، اور جو بھی وہ کام ان کو منع کیا جائے نہیں ہم تو یہ کام صحیح ہے، اصلاح کرنے والے ہیں۔ تو یہ اب ان کی نشانیاں اللہ بتا رہا ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں۔ اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ منافق وہ لوگ ہیں کہ جب یہ بات کرتے ہیں تو جھوٹ بولتے ہیں، جب وعدہ کرتے ہیں تو وعدہ خلافی کرتے ہیں، اور جب ان کے پاس کوئی امانت رکھوائی جاتی ہے تو اس میں خیانت کرتے ہیں۔ تو ان میں تینوں میں سے اگر ایک بھی چیز ان کے اندر پائی جاتی ہے تو منافقت کی نشانی پائی جاتی ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ایمان کی راہ اختیار کرو جس طرح اور لوگوں نے اختیار کی، تو کہتے ہیں کیا ہم بھی اس طرح ایمان لائیں جس طرح بیوقوف لاتے ہیں؟ خبردار، اللہ نے کہا یہی بیوقوف ہیں لیکن یہ سمجھتے نہیں۔ اور جب ان لوگوں سے ملتے ہیں جو ایمان لائے تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اپنے شیطانوں کے پاس اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو محض مذاق کرتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ خود انہی کے ساتھ تمسخر ہو رہا ہے کہ اللہ نے ان کی رسی جو ہے وہ ڈھیلی کر چھوڑ رکھی ہے اور وہ اپنی سرکشی میں بہہ کے چلے جا رہے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم مذاق اڑا رہے ہیں ان کا،
اب دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانوں کے بھی شیطان ہیں اور جو جنوں کے بھی شیطان ہیں. تو ایک صحابی نے پوچھا کہ انسانوں کے بھی شیطان ہوتے ہیں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، انسانوں کے شیطان وہ ہوتے ہیں کہ جو تم سے کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے لیکن وہ نہیں لاتے اور بعد میں تمہارا مذاق اڑاتے ہیں. یہ وہ شیطان لوگ ہیں. تو یہ لوگ حالانکہ اللہ نے ان کے ساتھ مذاق کیا ہے، جیسے کہ آخرت میں یہ جا رہے ہوں گے تو ایمان والوں کے پیچھے اور کہیں گے ان کے پاس نور ہے، ان کے ساتھ چلتے رہو، تو ہم بھی کسی ٹھکانے پہنچ جائیں گے. لیکن پھر دیوار آ جائے گی، اللہ کہے گا اب اس طرف کو چلنا شروع ہو جاؤ، تمہیں وہاں نور اپنا ڈھونڈو جا کے. ان کے ساتھ مذاق اڑایا جا رہا ہے. جب یہ دوسری طرف کو ڈھونڈیں گے تو جہنم ہوگی، انہیں نہیں ملے گا. حالانکہ اللہ کہتا ہے یہ شعور نہیں رکھتے، ان کے ساتھ تو خود مذاق اڑایا جا رہا ہے، یہ دوسروں کا مذاق اڑاتے ہیں. یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی خرید لی ہے. ایسے تاجروں کی تجارت کبھی نفع مند نہیں ہو سکتی اور وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتے. ان لوگوں کی مثال ایسی ہے جیسے ایک آدمی نے سخت تاریکی میں روشنی کے لیے آگ سلگائی ہو، جس کے شعلوں سے اس کا آس پاس روشن ہو گیا تو قدرت الہی سے اس کے شعلے بجھ گئے اور پھر اندھیرا چھا گیا اور اس کی آنکھیں چدیا کر رہ گئی، کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا. مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ ایسے ہیں کہ جب اسلام میں کوئی تھوڑا سا فائدہ ہوتا ہے نا کہ غنیمتیں آ رہی ہیں، کوئی تحفے تحائف آ رہے ہیں، تو وہ ایمان میں آ جاتے ہیں. اس کے بعد تھوڑا سا ساتھ رہتے ہیں، اس کے بعد وہ پھر اپنے دل ان کے اسی طرح طریق ہوتے ہیں. یعنی آپ یہ سوچیں کہ اللہ نہ کرے ہم لوگ ایسے ہوں کہ ہم ایمان کر رہے ہیں کہ ہم تو ایمان والے ہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہم نمازی پرہیزگار ہیں. آج ہم سے اگر اللہ کوئی امتحان لے لے کہ آج اپنا مال دولت سب کچھ لا کے باہر رکھ دو کیونکہ ضرورت ہے اسلام کو، تو تب پتہ چلے گا کہ ہمارا ایمان پھر کتنا ہے. کنارے کنارے رہ کر اسلام کو کرنا کہ اگر کوئی مشکل آئی تو پیچھے ہٹ جاؤ اور اگر کوئی آسانی ہے تو ٹھیک ہے ہم مسلمان ہیں. یہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ مثال دیتے ہیں. گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں کہ سمن بکمن امیون فاہم لا یرجعون، گویا گونگے بہرے اندھے ہو کر رہ گئے ہیں، وہ کبھی نہیں لوٹ سکتے. یعنی آنکھیں ہیں مگر دیکھتے نہیں ہیں، کان ہیں مگر سنتے نہیں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اندھے ہیں، بہرے ہیں، ان کو کوئی ہدایت کی آواز نہیں آتی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ مثال دیتے ہیں کہ دیکھو، یا پھر جیسے آسمان سے پانی کا برسنا ہے کہ اس کے ساتھ کالی گھٹائیں، بادلوں کی گرج، بجلی کی چمک ہوتی ہے. بادل جب زور سے گرجتے ہیں تو موت کا ڈر انہیں دہلا دیتا ہے، تو اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھونسنے لگتے ہیں اور اللہ کا جو قانون منکرینوں کو گھیرے ہوئے ہے. مطلب کیا ہے؟ اب اس آیت کا بھی دیکھیں. آسان لفظوں میں بتا دوں، وہی بات ہے کہ جب کوئی مشکلیں آتی ہیں نا کہ تلوار لے کے اب گھر سے نکلنا پڑے گا اور وہ ڈر جاتے ہیں کہ ہم کیسے کریں. یعنی کوئی مشکل آتی ہے تو وہ ایسے کانوں میں انگلیاں ٹھونس دیتے کہ ہم نے تو سنا ہی نہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلے کہہ دیا کہ سمن بکمن امیون فاہم لا یرجعون. یعنی یہ گونگے بہرے، یہ سنتے ہی نہیں ہیں. کوئی مصیبت آتی ہے تو پھر گھروں سے نہیں نکلتے اور کہتے ہیں کہ ہم تو نہیں، لیکن اللہ نے ان کو گھیرے ہوئے ہیں. پھر اور مثال اللہ تبارک و تعالیٰ دیتے ہیں کہ پھر جب بجلی زور سے چمکتی ہے تو قریب ہے کہ ان کی بنائی اچک لی، اس کی چمک سے جب فضا روشن ہو جاتی ہے تو وہ 2-4 قدم چل لیتے ہیں اور جب اندھیرا چھا جاتا ہے تو پھر رک جاتے ہیں. اگر اللہ چاہے تو یہ لوگ بالکل بہرے اندھے ہو کر رہ جائیں. اللہ یقیناً ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کرنے والا ہے. یہ بھی وہی بات ہے، اے لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان سب کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، تب ہی تم اس کی نافرمانی سے بچ سکتے ہو. بس یہ ایک راستہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اللہ کا ذکر اذکار کرو، اپنا وقت فارغ جو ہے نا وہ اللہ کے لیے گزارو. یہ نہیں کہ فارغ وقت ہو گیا چلو آج تو میرا جلدی کام ختم ہو گیا، شاپنگ کرنے جائیں، بازار جائیں، یہ کریں وہ کریں، کوئی ہلا گلا کریں، کوئی محفل جمائیں. نہیں، تمہارے پاس وقت نہیں ہے اس دنیا میں. تمہارا فارغ وقت آ جائے فوراً اللہ کی عبادت کھڑے ہو جاؤ. بس یہ راستہ ہے تمہیں بچا سکتا ہے. وہ پروردگار عالم جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش کی طرح بچھا دیا اور آسمان کو چھت کی طرح بلند کر دیا، وہی ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے جس سے زمین شاداب ہوتی ہے اور پھل تمہاری غذا کے لیے پیدا کرتا ہے. ایسا جو ہے نا، ایسا نہ کرو کہ اس کے ساتھ کسی دوسری ہستی کو شریک بناؤ اور تم جانتے بھی ہو. یعنی کتنا برا لگتا ہے انسان خود سوچے کہ جو رب ہمیں آسمان جس نے بنا دیا، زمین بنا دی، ہمیں نعمتیں دے رہا ہے، ہم اس کے ساتھ کسی کو شریک کریں. تو حالانکہ آپ خود سوچیں، ہم معمولی سی مثال اپنے گھر کی دیں کہ کما کے میاں لائے اور تعریف اس کو، جب وہ آئے تو اس کے سامنے تعریف کس کی کرنے لگے؟ کسی اور کے میاں کی. وہ کہے گا کھلا تو میں تمہیں رہا ہوں، وہ تو نہیں برداشت کرے گا. تو اللہ کی ذات دیکھیں کہ برداشت اللہ کر رہے ہیں، اللہ کا صبر سب سے بڑھ کر ہے، لیکن بتا رہے ہیں کہ تمہارا انجام پھر کیا ہونا ہے. تو میری ہی تعریف کرو، میری عبادت کرو تو بچ جاؤ گے. ٹھیک ہے، تو ایسا نہ کرو. اگر تمہیں اس کلام کی سچائی میں کوئی شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے تو تم بھی اس کی اسی ایک صورت بنا لو اور اللہ کے سوا جن کو تم نے اپنا حمایتی سمجھ رکھا ہے ان سب کو بھی اپنا مدد کے لیے بلا لو اگر تم سچی ہو تو. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تم تنگ کرتے ہو تو کہتے ہو کہ یہ کیا کلام ہے، تو بناؤ اس کے لیے ایک آیت ایسی. اور بناتے تھے، وہ ایسی آیتیں تھیں کہ عجیب ہنسی آتی تھی ان کے دیکھ کے. لیکن جو ماہر تھے نا ان کتابوں میں،
जो पिछली किताबें थी, जो उनके सच्चे आलम थे उनके भी, लेकिन उनकी वजह से वो नहीं बोलते थे, वो जानते थे कि ये कलाम कोई अलग है, ये ज़मीन का कलाम नहीं हो सकता, ये आसमान वाले का ही कलाम है। वो जानते थे लेकिन फिर भी मानते नहीं थे। तो फिर अगर तुम ऐसा ना कर सको तो हकीकत भी ये है कि तुम कभी ऐसा नहीं कर सकोगे। तो इस आग से डरो जो इंसानों और पत्थर के ईंधन से सुलगाई जाने वाली है, और मुनकरीन हक के लिए वो बिल्कुल तैयार है। जिन लोगों ने ईमान की राह इख्तियार की और उनके काम भी अच्छे हुए तो उनके लिए क्या है, बागात की बिशारत है। ऐसे बागात जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी, जब कभी इन बागों का फल यानी जन्नत की कोई नेमत उनको मिलेगी तो बोल उठेंगे कि ये तो वो नेमत है जो पहले भी हमको दी जा चुकी है, और ये इसलिए कहेंगे कि मिलती जुलती चीज़ें उनके सामने आएंगी और उनके लिए नेक और पारसा बीवियाँ होंगी और उनकी हर राहत हमेशगी राहत होगी, यानी जो भी उनका आराम होगा वहाँ पर वो हमेशगी का होगा, उनसे छूटेगा नहीं। लेकिन मैं आपको ये बताऊँ कि अल्लाह ताला की नेमतें ईमान वाले जो है ना वो महसूस करते हैं, चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो। आप कदम कदम पे अपने घर पे जब चलें ना तो गौर किया करें कि फ्रिज में कितनी चीज़ें पड़ी हैं, किचन में कितनी चीज़ें पड़ी हैं, फल वाली टोकरी में फल पड़े हैं, मेवे जात हैं घर में। देखो मेरे कदम कदम पे अल्लाह तबारक व तआला ने कितनी नेमतें बिछा रखी हैं। तो इसलिए जब हम इन नेमतों की कदर यहाँ करेंगे ना तो वहाँ कहेंगे कि ये मिलती जुलती नेमतें हैं, क्योंकि हमने यहाँ भी कदर की। तो वहाँ पर हम कहेंगे कि अल्लाह ये तो वैसे ही है, लेकिन उनके जायके अलग होंगे, हो सकता है थोड़ी मिलती जुलती हो। जैसे अल्लाह ने कुरान में जिक्र कर दिया, जैतून है, खजूर है, शहद है, ये खास खास जो चीज़ें, तो हम इनकी यहाँ कदर करेंगे तो फिर वहाँ भी हमें पता चलेगा कि ये हम कर चुके हैं यूज़। तो अल्लाह को यही चीज़ें पसंद है। ठंडा पानी हम सिर्फ पीते हैं अपने घर में, तो हमें उसका शुक्र करना चाहिए कि हम जब पानी पीते हैं तो या अल्लाह शुक्र है कि हमें पानी मिल रहा है, कि ना मिले तो हमें पता चलेगा कि इसकी वैल्यू क्या है। फिर हम पढ़ते हैं आयत नंबर जो है वो अगली 26। अल्लाह इस बात से नहीं झिझकता, इन्नल्लाह ला यस्तही, कि अल्लाह इस बात से नहीं झिझकता कि किसी बात को समझाने के लिए किसी हकीर से हकीर चीज़ की मिसाल से काम ले, जैसे मच्छर की या उससे भी ज़्यादा किसी हकीर चीज़ की। बस जो लोग ईमान रखते हैं वो समझ जाते हैं कि जो कुछ है इनके परवरदिगार की तरफ से है, लेकिन जिन लोगों ने इनकार किया वो कहते हैं भला ऐसी मिसाल बयान करने से अल्लाह का मतलब क्या हो सकता है। बस कितने इंसान हैं जिनके हिस्से में इससे गुमराही आएगी और कितने ही जिन पर सआदत की राह खुल जाएगी। अब देखें कुरान की ये वाली आयत कि इससे गुमराह हो जाता है इंसान। अल्लाह ने मच्छर की मिसाल दी तो वो कहते लो तुम्हारा रब इतना बड़ा हो के मच्छर की मिसाल दे रहा है तो हम तो नहीं मानेंगे, इसी से गुमराह हो जाएंगे। भाई अल्लाह मच्छर की मिसाल क्यों ना दे, तुम बना सकते हो। एक मच्छर से भी छोटी चीज़ कभी देखें आपको, किताबी कीड़ा, रात को किताब पढ़ने की अगर आदत है ना जिनको, तो किताब पे एक छोटा सा ग्रीन कलर का तोते की तरह का, लेकिन इतना जर्रा कि जैसे एक पेन से जरा लगा दो, उसमें भी जान है। वो भी आप यूं करके पकड़ने लगो पेन से तो वो उड़ जाता है, उसके अंदर भी सब चीजें हैं। तो क्यों ना भाई अल्लाह मिसाल दे, तुम बना लो अगर तुम्हारे में सलाहियत ही है। तो जब अल्लाह बनाएगा, अल्लाह ने तमाम चीजें बनाई हैं, वो तो कहेंगे तुम एक घर बनाते हो ना तो अपनी नस्लों तक को सुनाते हो फिर आगे आगे, ये घर मैंने बनाया था, ये घर मैंने ऐसे बनाया था, उस वक्त ये हुआ था, इतना पैसा लगा था, करते हो ना। तो अल्लाह जो ज़मीन व आसमान का मालिक है, हर चीज़ जर्रे से लेके पहाड़ों तक, तो उस वो ना अपनी तारीफ करे। अल्लाह अकबर। तो बहरहाल बात यह है कि जो लोग अहकाम इलाही की अताअत करने का अहद करके फिर इसे तोड़ डालते हैं और जिन रिश्तों के जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है इनके काटने में बेबाक हैं और अपनी बदअमलियों से मुल्क में फसाद फैलाते हैं, सो यही वो लोग हैं जिनके लिए सर तासर नामुरादी है। तुम किस तरह अल्लाह का इनकार कर सकते हो। कैफ़ा तकफुरूना बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयिकुम सुम्मा अलैहि तुरजाऊन। कैसे तुम इनकार कर सकते हो अल्लाह का। देखिए ना, एक हैरत की बात भी ये हो रही कि इंसान क्या है, कैसे इनकार कर सकता है अल्लाह का, कि जबकि इंसान अपने बाप की पीठ में एक नुतफा था, कुछ भी नहीं था, उसका वजूद ही नहीं था, फिर तुम्हें बनाया संवारा ठीक पैदा कर दिया। कैसे तुम इनकार कर सकते हो जबकि तुम्हारा वजूद ही ना था। उसने तुमको ज़िंदगी बख्शी, फिर वही है जो मौत तारी कर देता है, फिर वही दोबारा ज़िंदगी बख्शेगा। बिलाखिर तुमको सबको उसी की तरफ तो लौट कर जाना है। ये इस रब्बे करीम की कार फरमाई है कि इसने ज़मीन की सारी चीज़ें तुम्हारे लिए पैदा की, फिर वो आसमान की तरफ मतवज्जो हुआ तो 7 आसमान दुरुस्त किए जिनसे तुम फ़वाइद हासिल करते हो। वही है जो हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। अब देखें, ज़मीन के बारे में जानने लगो तो नहीं जान सकते हम, लेकिन आसमान तुम्हारे लिए बनाए। हाँ, हम कितनी दफ़ा ये पढ़ चुके हैं ना, एक आसमान है 500 साल की मुसाफत के बाद पानी पहले आता है, फिर दूसरा आसमान, एक दरिया आता है, समंदर कह लें, जो भी है, फिर उसके बाद इतनी मसाफत अगले की। ये जो बनाने वाला रब है उसने तुम्हारे लिए ये चीज़ें बना के फिर तुम्हें सवार के तुम्हें फिर बताएंगे इस कुरान में कि तुम उस पर ईमान ले आओ। ये सारी जो कुरान पाक में मेहनत हो रही है वो किस लिए हो रही है, ये इंसान हिदायत हासिल कर ले,
इंसान ईमान ले आए और हदायत हासिल कर ले, ईमान ले आए, तो क्या फ़ायदा है? किसका फ़ायदा है? इंसान का ही, कि वो जहन्नम 2 चीज़ें तैयार की हुई हैं तुम्हारे लिए, या तुम यहाँ बैठे तैयार कर रहे हो अपनी जन्नत भी और अपनी जहन्नम भी, तो इसलिए तुम जन्नत ही तैयार करो। और फिर अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं, आयत नंबर 30 पढ़ने लगी हूँ, और जब तुम्हारे परवरदिगार ने फरिश्तों से कहा मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, फरिश्तों ने अर्ज़ किया क्या ऐसी शख्सियत को खलीफा बनाया जाएगा जो ज़मीन में खराबी फैलाएगी और खून रेज़ी करेगी? हम तेरी हमदो सना करते हैं और तेरी पाकीज़गी और तेरी पाकीज़गी और क़ुदूसी का इकरार करते हैं। इरशाद इलाही हुआ कि मेरी नज़र जिस हकीकत पर है तुम्हें उसकी खबर नहीं। यानी जो अल्लाह के पास इल्म है ना, वो किसी के पास इल्म नहीं है। हर एक को इल्म जो है ना उसकी इस्तिताअत के मुताबिक ही दिया हुआ है। एक घरेलू औरत है, वो सिर्फ अपने घर का इल्म ही रखती है, या उसे जो रिश्तेदारों की चालाकियाँ आ गई हैं, होशियारियाँ आ गई हैं। लेकिन एक जो डॉक्टर है उसका इल्म दूसरी औरत नहीं रखती, और जो डॉक्टर है वो इंजीनियर का इल्म नहीं रखती। हर एक को अपना इल्म है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के पास कितने इल्म है? सारे के सारे उसके पास इल्म है। तो इसलिए वो जब इंसान अब बनाने लगा है ना, तो अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि तुम नहीं जानते कि इसमें मेरा क्या राज है। और वो कहते हैं कि ये खून रेज़ी करेगा। जो फरिश्ते हैं वो उन्होंने क्यों कहा? क्योंकि इससे पहले उन्होंने देखा था कि ये जो जिन्नात वगैरह हैं, कोई दुनिया क्या है वल्लाहु आलम, इसका मतलब है कि पहले कोई आलम था और वो खून रेज़ी करते थे, जिसका इल्म हमारे पास ज़्यादा नहीं है, या है भी तो लोग इस पे सोचते हैं कि ये कोई आलम था जो खून रेज़ी करते थे और उस पर फिर फरिश्तों को भेजते थे, और उनका सरदार जो है वो इब्लीस होता था, तो वो जाके इनको जंग करके तो इनको निकाल देते थे वहाँ से। तो वो कहते फिर आपको इस तरह की मखलूक पैदा करने लगे कि जो खून रेज़ी करेंगे। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कहा तुम नहीं जानते, अब तुम जानोगे कि मैं क्या करने लगा हूँ। और आदम ने फितरी तालीम से तमाम चीज़ों के नाम मालूम कर लिए। तो अल्लाह ताला ने वो तमाम चीज़ें फरिश्तों के सामने पेश करते हुए फरमाया कि अगर तुम हकीकत हाल से वाक़फ़ हो तो इनके नाम बताओ। अब देखिए ना, इंसान को अल्लाह ताला ने फितरी तौर पर ये चीज़ें दी हैं कि वो जिस दुनिया में जाता है, हमारे यहाँ बच्चा पैदा होता है तो आहिस्ता आहिस्ता वो 3 साल का भी नहीं होता, वो हर चीज़ का नाम बोलने लग जाता है। उसे कैसे पता चल जाता है सारी चीज़ों के नाम? एप्पल दे दे मुझे, केला दे दे मुझे, ये कर दे वो कर दे, मम्मा बाबा ये वो सब के नाम आ जाते हैं। उसको सारा, और अभी पैदा ही होता है तो उसे माँ का दूध पीना आता है कि कैसे। ये फितरी अल्लाह ने अब उस इंसान को बनाया तो उसकी फितरत में ये चीज़ें रखती हैं। फरिश्ते को इंसान नहीं बनाया, उनकी फितरत में कोई और चीज़ें रखी हैं। उनकी फरिश्तों के लिए क्या चीज़ें रखी हैं? हम तो सना करनी है, बस तुमने अल्लाह की तारीफ बयान करनी है। लेकिन इंसान के अंदर अब सब कुछ रख दिया, शर भी और खैर भी। तो फिर कहा, और आदम ने फिर कहा कि कालू सुबहाना का ला इल्म लना। देखो मैंने इनको जो है वो चीज़ें सिखा दी हैं, फरिश्तों के सामने पेश करते हुए फरमाया कि अगर तुम हकीकत से हाल से वाक़फ़ हो तो इनके नाम बताओ। तो उन्होंने फ़ौरन कहा कि हम कैसे बताएं? कालू सुबहाना का ला इल्म लना इल्ला मा अलमतना। क्यों? क्योंकि इसलिए कि आपने तो अल्लाह, पहली तो बात है कि आपके लिए ही पाकीज़गी हैं सारी हमदोसना आपके लिए ही, तो हम तो उतना ही जानते हैं जितना आपने हमारी फितरत में रखा। हकीकत में तो इल्म तेरा ही इल्म है और हिकमत तेरी ही हिकमत है। अच्छा, आप ये देखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने मूसा अलैहिस्सलाम को एक अपना इल्म दिया था, तो इसलिए खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा था मूसा आप मेरी चीज़ों पे सब्र नहीं कर सकेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं है जब उनका, तो आप कैसे सब्र करेंगे? मुझे अल्लाह ने ये इल्म दिया है, आपको नहीं दिया। तो इसलिए अल्लाह ने इल्म बांटा है, किसी को कोई इल्म दे दिया, किसी को कोई, सारे के सारे इल्म अल्लाह के पास ही हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला की वो खुद भी तारीफ़ कर रहे हैं कि नहीं अल्लाह सुबहाना का, आप तो पाक हैं, सारी तारीफ़ें आपके लिए हैं। फिर अल्लाह ने कहा कौला या आदमो, ए अल्लाह ने हुक्म दिया कि ए आदम अब तुम फरिश्तों को इनके नाम बताओ। जब आदम ने बतला दिए तो फिर इरशाद इलाही हुआ कि क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि आसमान और ज़मीन के तमाम गैब मुझ पर ही रोशन है, और जो कुछ तुम जाहिर करते हो वो भी मेरे लिए हैं, और जो कुछ तुम छुपाते हो वो भी मुझसे मख्फी नहीं है। मतलब ये कि कहा जाता है, देखिए मुफस्सिरीन जो है ना वो लिखते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम ने ये दुनिया में जितनी हम चीज़ें यूज़ करते हैं सबके नाम बता दिए। वो एक एक चीज़ का आप छोड़े, कायनात में जितनी चीज़ें हैं वो सबके नाम बता दिए, और वो हैरान परेशान रह गए कि ये क्या चीज़ें हैं, क्योंकि अल्लाह ने उनकी फितरत में डाल दिए थे कि इंसान ने जब रहना है तो उनको इन चीज़ों के नाम आने चाहिए, इन चीज़ों का पता होना चाहिए। फिर ये हुआ कि जब इज़ कुल्ना लिल मलाइकाति इसजुदू, जब ऐसा हुआ था कि हमने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम की बुजुर्गी का एतराफ़ करते हुए सजदा शुक्र अदा करो। वो सब हुक्म सुनते ही सजदा शुक्र में गिर गए, मगर इब्लीस को ये सजदा नागवार गुजरा, लगा घमंड करने, और वो था ही मुनकरीन में से। अब देखिए अल्लाह तबारक व तआला हमें हुक्म देते हैं कि जब सजदा आता है तो हम कैसे सजदे में गिर जाते हैं, सही है ना? कि हमें भी हुक्म दिया कि जब कुरान में कहीं भी सजदा आए
تو فوراً سجدے میں گر جاؤ، اور ہم اس چیز کو مانتے ہیں۔ تو اللہ نے تب بھی جو حکم دیا وہ چاہے آدم کے سجدے کے لیے دیا، چاہے اس کے شکر میں اپنے سجدے کے لیے دیا، دونوں چیزیں صحیح ہیں، تو سجدہ شکر کرنا چاہیے، اور سب فرشتوں نے کیا۔ لیکن اللہ نے جن کے دلوں میں بغض ہوتی ہے نا، جن کے دلوں میں تکبر، وہ نکال کے اللہ رکھ دیتا ہے۔ پھر کہا، ہم نے آدم سے کہا، اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں رہو، جو چاہو جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، امن و چین کی زندگی بسر کرو، مگر ہاں دیکھو وہ جو ایک درخت ہے اس کے قریب مت جانا، ورنہ زیادتی کرنے والوں میں شمار ہونے لگو گی۔ لیکن اب یہ چیز نا ہم اس طرح لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اس دنیا میں رہو سہو، آرام کرو، دوپہر کا قیلولہ کرو، رات کو سو، صبح اٹھو، تلاوت کرو، کاموں پہ جاؤ، شادیاں کرو، نکاح کرو، کھانے بناؤ، کھاؤ، مگر حرام چیزوں کے قریب نہ جانا۔ یہ ہمارا بھی اس باغ میں، اس دنیا کے باغ میں ہمارا بھی امتحان ہے، یہ کہ ہمارے لیے بھی اللہ نے یہ دنیا جنت کی طرح ہی بنا دی ہے، بہت چیزیں اس میں رکھ دی ہیں۔ تو دیکھو